बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मास्टर सोशल मीडिया में और साबर महबूब। आज हमारे साथ हैं हमारे जो मेहमान हैं जनाब फ़ाइज़ भाई। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया फ़ाइज़ भाई, सबसे पहले आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया और आज आप आवाम की तर्जमानी करेंगे। तो जो आज का हमारा जो टॉपिक है, जो मौजू है, वो है महंगाई। फ़ाइज़ भाई, इस महंगाई के दौर में आप कैसे गुजर बसर हो रहा है आपका, या वो आवाम जिसको आप रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखते हैं, वो कैसे अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं? मास्टर, बात ये है कि ज़िंदगी गुजार नहीं रहे, हम अपने वक्त को धक्का दे रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। ये जो महंगाई है, महंगाई ने ऐसी हालत कर दी, आवाम जो 1 किलो दूध लेके जा रहा था घर, अब वो आधा किलो लेके जा रहा है। जो 1 किलो गोश्त बना रहा था वो आधा किलो बना रहा है। सब इस तरह कर रहे हैं, लेकिन कोई बढ़ चढ़ के आगे नहीं आ रहा। आवाम अपने हक के लिए कोई नहीं बोल रहा, तो दूसरों के लिए कोई क्या करेगा? तो क्या इस जीना मुश्किल हो गया है? बहुत मुश्किल हो गया, इतना मुश्किल कि समझ लें आजकल लोग जो है ना सिर्फ अपने हद तक रह गए। किसी बराबर किसी उसका नहीं सोच रहे। मतलब मैंने खा लिया, किसी ने खाया नहीं खाया, मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता। मैं अपने लिए, मैं किसी और के लिए इसलिए बोल रहा हूँ, मैं अल्हम्दुलिल्लाह खा रहा हूँ, कमा रहा हूँ। लोग, लेकिन उस आवाम के लिए भी बात करनी चाहिए जो बेचारे नहीं खा पा रहे, नहीं पी पा रहे, उनकी तरफ कोई रुझान ही नहीं है किसी का। बस सब अपनी मसरूफियात, अगर उनको लगता है कि एक चीज़ महंगी हो गई है, कोई उनकी ऐसी कीमती अशिया जैसे दूध महंगा हो गया, मेरा काम है मैं उनसे पूछ नहीं रहा कि ये महंगा क्यों हो रहा है, बट मैं इस चीज़ में लगाऊं कि मैं अपनी इस चीज़ को, प्रोडक्ट को, अपने प्रोडक्ट को महंगा करूं। मैं मतलब है कि जो बेड गवर्नेंस है कि हुकूमत की, उसमें रेट नहीं है कि जिससे वो कोई भी अगर चीज़ बढ़ाता है तो उसको पूछता नहीं है। पूछने वाला नहीं है कोई। आवाम, अगर कोई पूछने वाला है तो आवाम भी तो साथ दे। आवाम कब निकलेगी? जब निकलेगी जब गरीब मर जाएगा। तो इस महंगाई, जो इतनी महंगाई में फिर आवाम क्या करे? आवाम को क्या करना चाहिए? आवाम को अपने हक के लिए आना चाहिए रोडों पे, एहतिजाज करे। एहतिजाज जरूरी नहीं है, लेकिन हमें हुकूमत को बताना चाहिए कि हम किस हाल में हैं। हुकूमत, बड़े बड़े गवर्नमेंट अफसर जो हैं अपनी गाड़ी में अपने प्रोटोकॉल के साथ जा रहे हैं, कोई कुछ नहीं। ये गरीब आदमी जो बस में जा रहा था, आज वो पैदल जा रहा है। वो किसके हाथों जा रहा है? इनके हाथों जा रहा है। क्यों जा रहा है? वो टैक्स दे रहा है। बिल्कुल। तो क्या ये एहतिजाज हल है इस चीज़ का? एहतिजाज बिल्कुल हल है, वजह है एहतिजाज। जब तक हम लोग बाहर नहीं आएंगे, पता कैसे लगेगा हम किस हाल में। हम यही कर रहे हैं कि हम रोज ला रहे, रोज खा रहे हो, अपनी मसरूफियात में इतना मसरूफ हो गए कि हम किसी को बताने के काबिल भी नहीं रहे। हमारी हुकूमत ने हम पे इतना बर्डन डाल दिया है कि हम अपने वक्त को निकाल के अपने लिए कुछ नहीं कर पा रहे। बिल्कुल। आप जो फ़ाइज़ भाई ने बात की कि ये अगर आप एहतिजाज नहीं करोगे तो समझो कि आपकी रजामंदी है, आप इस महंगाई को बर्दाश्त कर रहे हो और आपकी इसमें रजामंदी शामिल है, जो आप इसको एक्सेप्ट कर रहे हो। जब तक आप एहतिजाज नहीं करोगे, इन हुक्मरानों को नहीं पता चलेगा। तो फ़ाइज़ भाई, अब इलेक्शन करीब हैं, अगर आइन के तहत इलेक्शन हो जाए तो आवाम को किससे वोट करना चाहिए? ये जितने भी चावल थे, ये सब को चेक कर लिया है, आवाम को किन लोगों को वोट करना चाहिए? मतलब किस पार्टी को? बात ये है, पार्टी इमरान खान को ले लें आप। इमरान खान सब कुछ कर रहा है, लेकिन आवाम क्या कर रही है? आवाम कुछ कर ही नहीं रही। अगर इमरान खान कर रहे हैं, इमरान खान ने बोल दिया कि हमें सड़कों पे आना है, आवाम सड़कों पे आ रही है, अब उसका साथ इस तरीके से नहीं दे रही। आवाम को बढ़ चढ़ के पूछना चाहिए। हर बंदे को ये सवाल करने का हक है, क्योंकि वो टैक्स दे रहा है। वो अपने बिल से टैक्स दे रहा है, अपने पानी से टैक्स दे रहा है, अपने खाने की अशिया का टैक्स दे रहा है। वो एक गरीब आवाम के लिए, मैं कहता हूँ गरीब आवाम इस वक्त, अगर गवर्नमेंट इन पे इतना बटन डाल रही है और ये ऐसा ही चलता रहा ना, तो मैं कहूँगा मेरी गवर्नमेंट जिंदाबाद। क्योंकि उसकी वजह ये है कि आवाम अपने हक के लिए नहीं बोल रही। मतलब है कि इस सब चीज़ का जो मुँह मरकज़ है, जो सब चीज़ की जो बुनियाद है, तो वो आवाम की खामोशी। आवाम की खामोशी, बिल्कुल खामोशी। खामोशी नहीं, मैं कहता हूँ आवाम ऐसी हो गई है कि बस मेरे समझ से बाहर है वो किस तरह गुजर बसर कर रही है। वो किस तरह वो आए बताए अपनी हुकूमत को कि हमारे साथ ये मसले हैं। लेकिन एक और चीज़ भी है ना फ़ाइज़ भाई, अगर महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है तो इसके साथ आपका रोज़गार भी ज़्यादा होगा, जिससे लोग कवर कर लेते हैं। ऐसा है या नहीं? बिल्कुल ऐसा है। अब मैं आपको बताता हूँ उसकी वजह। एक मजदूर आदमी है, वो 700 रुपये कमा रहा था ना, तो आज उसके मालिक ने उसके 700 से 800 नहीं करे, बल्कि उसको कहा मेरे पास काम नहीं है, आप चले जाओ। यही तो मैं भी यही कहना चाह रहा हूँ ना कि भाई रोज़गार नहीं है और महंगाई को कवर कैसे करेंगे? मसले ही तो सारा ये आवाम जो है ना, अपने सब चीज़ें टैक्स वगैरह पूरे करने के बाद, लेकिन ये पूछ नहीं रही सब क्यों हो रहा है।
اچھا فائز بھائی یہ جو حکومت ہے PDM جس میں تقریباً 14-15 پارٹیوں نے مل کر حکومت سنبھالی ہے، انہوں نے جو نعرے لگائے تھے، جو وعدے کیے تھے کہ ہم حکومت میں آ کے ہمارے پاس ایک بڑی تجربہ کار ٹیم ہے اور ماشاءاللہ وہ حکمران ہیں جنہوں نے پچھلے کئی سالوں اس ملک پر حکومت کی ہے، تو ابھی وہ آئے ہیں اور ڈالر 300 کو چھو رہا ہے اور پٹرول بھی 300 تک پہنچنے والا ہے اور مہنگائی کا جو طوفان ہے وہ سب کے سامنے ہے، تو کیا اس حکومت سے آپ مطمئن ہو یا انہوں نے جو نعرے لگائے تھے ان پہ کچھ یہ عمل کر رہے ہیں یا الٹی گنگا بہہ رہی ہے؟ صاحب ان کی الٹی گنگا بہنے کی وجہ یہ ہے کہ ہم عوام میں آپ کو کیا ٹاپک کا کہ ہم ٹھیک نہیں ہیں، اس کی وجہ یہ ہمارے یہاں پیٹرول بڑے نہیں بڑے، صرف ایک کوئی لیک نیوز بھی چھوڑ دینا کہ کل آپ کی پیٹرول کی قیمت میں 22 روپے اضافہ ہونے والا ہے۔ ہماری عوام اتنی فارغ ہے کہ رات کو 10 بجے اپنا کام چھوڑ کے پیٹرول کی لائن میں 2 گھنٹے اس پیٹرول کے لیے کھڑی ہو جائے گی۔ بالکل ایسے ہی وہ اس حق کے لیے نہیں جا رہی کہ یہ کیوں بڑھ رہا ہے، وہ اس لیے جا رہی کہ میں اگلے ہفتے کا بچا لوں۔ بھائی کتنے دن چلاؤ گے، تم نے اپنا سوچ لیا اور آنے والے وقت کا کیا کرو گے؟ بالکل۔ لیکن فائز بھائی اصل میں بات یہ ہے نا، یہی عوام ہے جو یہاں پر ان کی جو پوزیشن ہے سب کے سامنے ہے، جب یہ 2 مہینے کی ٹریول کرتے ہیں دبئی یا 4 گھنٹے سعودیہ میں یا کسی اور ملک میں جاتے ہیں تو وہاں تو یہ بالکل سیدھے ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ ماسٹر وجہ کیا؟ وہاں کا قانون ہے نا، وہاں کا قانون ہے، یہاں کا قانون عوام کے میں تو نہیں ہے نا، تو حکومت کے پاس ہے نا، تو حکومت کے پاس ہے۔ بے شک قاعدے قانون بنتے کس لیے؟ عوام کے لیے، لیکن ہماری عوام بھی تو ہم تو جب صبح جاتے ہیں دودھ کی دکان پہ ہم جاتے ہیں تو وہاں اس میں ملاوٹ، پیٹرول پمپ پہ جاتے ہیں تو اس میں پورا پیٹرول نہیں ملتا ہمیں۔ ہم اپنے کام میں اگر کسی کو بتاتے ہیں کہ بھائی آپ کل یا پرسوں آ جانا، تو وہاں پہ بھی ہم جھوٹ پہ جھوٹ، جھوٹ پہ جھوٹ، دھوکے پہ دھوکا۔ آپ میری بات کو بہت اچھی طریقے سے سمجھ رہے ہیں، لیکن یہ عوام بھی سمجھے اس بات کو۔ تو اس عوام کو کون ٹھیک کرے گا؟ اس عوام کو ٹھیک کرنے کا طریقہ یہ ہمیں ان کو دوبارہ اسکول میں بھرتی کیا جائے۔ یہی ماسٹر یہی تو وجوہات ہے کہ کوئی ایک لیڈر ہمیں ایسا نہیں مل پا رہا جو ہم عوام کو ایک کر سکے۔ جاہل حکومت، جاہل حکمران، جاہل عوام ہو گئی ہے۔ بات یہ ہے کہ جیسے حکمران ہے اب ویسے عوام آ گئی ہے۔ اصل میں عوام اتنی دبا دی گئی ہے کہ وہ بالکل عوام کو اتنا رجحان ان کا ادھر ادھر کر دے، پیٹرول سے ہٹ رہے ہیں، دودھ سے ہٹ رہے ہیں، ڈالر سے ہٹ رہے ہیں، سونے پہ ہٹ رہے ہیں، کھانے سے ہٹ رہے ہیں۔ یہ سب چیزوں میں عوام کو اتنا غفلت میں ڈال دیے نا کہ وہ یہ بھی نہیں سوچ پا کہ ویسے ہو گیا ہے۔ بالکل ایسے ہی، بالکل جی، بہت زبردست۔ میرے خیال میں فائز بھائی نے جس انداز سے بتایا ہے کہ عوام کو باہر نکلنا ہوگا، اپنے حق کے لیے روڈوں پہ نکلنا ہوگا، اگر نہیں نکلیں گے تو اس کے مجرم یہ عوام بھی ہے۔ تو اتنی مہنگائی میں میرے خیال میں جینا بڑا مشکل ہو گیا ہے، خاص کر سفید پوش لوگ۔ غریب تباہ دے، غریب کو تو ختم کر دیا ہے، مگر جو مڈل کلاس ہے ان کا بھی جینا مشکل ہو گیا ہے۔ ایسا ہی ہے؟ بالکل میں مڈل کلاس پہ بھی آتے ہیں۔ مڈل کلاس کا کیا مائنڈ چل رہا ہے کہ میں روز کمانے، مجھے 1000 روپے اپنے گھر کی قیمتی اشیاء لانی، اپنے خرچے کرنے اور میں سیٹ۔ اس نے اپنے پہلے جو مڈل کلاس بندہ ہوتا تھا نا، وہ اپنے 150 روپے قیمتی رکھ لیتا تھا کہ یار کسی ضرورت مند کو اگر مدد کی بھی ضرورت ہوئی تو میں کر سکوں۔ آج مڈل کلاس کو خود کو ضرورت پڑ رہی ہے۔ بالکل ایسے، بالکل۔ بہت بہت شکریہ جناب۔ یہ تھے ہمارے فائز بھائی جنہوں نے ماشاءاللہ اپنے سارے بات کی بڑی ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز سے۔ تو میرے خیال میں عوام کو باہر نکلنا چاہیے اپنے حقوق کے لیے۔ مجھے دی اجازت، اللہ حافظ۔